एक्शन में आपका स्वागत है। मैं लाया हूँ आज आपके लिए हजरत अली की तलवार के बारे में वीडियो। आखिरकार हजरत अली की तलवार कहाँ मौजूद है और कब दुनिया में आएगी। ये जो तलवारें दिखाई जा रही है आज के दौर में, ये तलवारें कैसी हैं, इस वीडियो को पूरा देखें, आखिर तक देखें और इसे देखना हरगिज न भूलें। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना हरगिज न भूलें। रहमानुर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, वैसे तो हमारी इस दुनिया के इतिहास की कुछ मशहूर और हद से ज्यादा मशहूर तलवारें जिनके किस्से सुनकर इंसान आज भी दंग रह जाता है। एक्सकैलिबर इस नाम की जो तलवार है वो ब्रिटेन के किंग आर्थर की है और ये तलवार दुनिया की मशहूर तरीन तलवारों में से एक है। उसी के साथ दुनिया की वो तलवारें जो इतिहास में अपनी पूरी शान के साथ चमकती है, लेकिन ये तलवारें अपने अपने वक्तों और अपने अपने दौर तक ही कायम रही। लेकिन आज हम बात करेंगे इतिहास की एक ऐसी तलवार जो अब तक की सबसे धारदार और मजबूत तलवार मानी गई है। वो तलवार जिसका सामना दुनिया की कोई ढाल नहीं कर सकती है। इतिहास के सबसे बड़े बहादुर इमाम अली बिन अबू तालिब रदी अल्लाह ताला अन्हु की अजीम तलवार जिसको जुल्फिकार के नाम से जाना जाता है। अल्लाह तबारक व ताला ने सूरह हदीद में फरमाया, हमने ही लोहे को नाजिल किया जिसके जरिए से सख्त लड़ाई और लोगों के बहुत से नफा की बातें हैं, ताकि खुदा देख ले कि खुदा और उसके रसूलों की मदद कौन करता है। उलमाओं के नज़दीक इस आयत में हदीद यानी लोहे से मुराद तलवार है और कुछ ने लिखा है कि यहाँ हजरत अली की तलवार जुल्फिकार की तरफ इशारा किया गया है, जिसके जरिए आप नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मददगार बने और इस्लाम के दुश्मनों से जंग की थी। प्यारे दोस्तों, ये वो गैर मामूली और अजीम कुव्वत वाली तलवार थी जिससे इमाम अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने खंदक की जंग और खैबर के मैदान को हिला कर रख दिया था। इस तलवार से आपने अरबों के मशहूर बुत यहूस को तोड़ा और जंग बैरुल अलम में जिन्नातों के लश्कर को शिकस्त दी। इतिहास में हजरत अली से बड़ा कोई बहादुर पैदा नहीं हुआ और जितनी शोहरत जुल्फकार तलवार को मिली शायद ही किसी तलवार को मिली होगी। दरअसल इस तलवार के पुष्ट पर इंसानी रीढ़ की हड्डी की तरह बुलंद खार थे जो दो धारों में बटी हुई थी, इसीलिए इस तलवार का नाम जुल्फकार पड़ा। हजरत अली ने बड़े बड़े जंगों में जुल्फकार के जरिए शिकस्त को फतह में बदल दिया। सैकड़ों तलवारें जुल्फकार के नीचे आकर टूट जाती थी। प्यारे दोस्तों, इस मुकद्दस तलवार के बारे में एक रिवायत में आता है कि मलका बिल्किस ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जो हदिये दिए थे उसमें एक जुल्फकार तलवार भी थी, जो आगे बढ़ते हुए बनी इसराइल से बनी इस्माइल के पास आ गई। एक लंबे अरसे तक ये तलवार कुरैश मक्का के पास थी। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दौर में ये तलवार मनबा इब्ने हिज्जाज के हाथ आ गई, जो जंगे बद्र के दिन उसके बेटे आस के पास थी। जब हजरत अली ने उस मुशरिक को मैदान जंग में कत्ल किया तो इस तलवार को लेकर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए। लिहाजा आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने वो तलवार हजरत अली को अता फरमाई। जबकि अक्सर उल्मा और इतिहासकारों की राय ये है कि ये जन्नती तलवार है। लिहाजा हजरत इब्ने अब्बास ने बयान किया कि जब खैबर फतह करके हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु मदीना वापस लौटे तो जुल्फकार आपके हाथों में थी। ये तलवार बहुत सारे पैगंबर और अंबिया इकराम के पास रही। जैसा कि अबू बकर शिराजी ने लिखा है कि जुल्फकार तलवार हजरत आदम अलैहिस्सलाम के साथ जन्नत से जमीन पर नाजिल हुई थी। अल्लाह ने इस तलवार को जन्नत की आस के दरख्त के एक पत्ते से पैदा किया था। इस जुल्फकार पर लिखा था कि हमेशा एक नबी दूसरे नबी के बाद और एक सिद्दीक दूसरे सिद्दीक के बाद इस तलवार से जिहाद करते रहेंगे, यहाँ तक कि इस तलवार के वारिस इमाम अली रदी अल्लाह ताला अन्हु हुए। फतह खैबर के वाक़ये में जुल्फकार तलवार के बारे में बहुत सारी रिवायतें मिलती है। लिहाजा इमाम अहमद इब्ने हम्बल ने अपनी किताब फ़ज़ाइल में जिक्र किया है
کہ صحابہ نے خیبر کے روز آسمان سے ایک تکبیر سنی، کہنے والا کہہ رہا تھا لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار، یعنی ذوالفقار کے سوا کوئی تلوار نہیں ہے اور علی کے سوا کوئی بہادر نہیں ہے۔ اس تلوار کی کاٹ اور مضبوطی خطرناک تھی۔ اس کے بارے میں حافظ رجب البرسی لکھتے ہیں کہ جب خیبر کے دن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سامنا مرہب پہلوان سے ہوا تو حضرت علی نے مرہب پر ذوالفقار کا وار کیا، جس سے اس کی کھوپڑی کے 2 ٹکڑے ہو گئے اور وہ تڑپتا ہوا زمین پر گر پڑا۔ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے فرمایا کہ میں آج بہت تعجب اور حیرت میں ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوچھا آپ کو کس بات سے اتنا تعجب ہو رہا ہے؟ جبرائیل امین نے جواب دیا کہ جب اللہ تعالیٰ نے قوم لوط پر عذاب نازل کیا تھا تو میں اس بدکار قوم کے 7 شہروں کو زمین سے کاٹ کر اپنے پروں پر اٹھا لیا تھا اور میں نے انہیں اتنا بلند کیا تھا کہ ان کے رونے کی صدائے عرش تک پہنچی تھی۔ میں نے صبح ہونے تک انہیں اپنے پروں پر اٹھائے رکھا تھا اور اللہ کے فرمان کا انتظار کرتا رہا۔ مجھے ان کا بوجھ ذرہ برابر بھی محسوس نہ ہوا، اور آج جب علی نے اپنی ہاشمی بازوؤں سے تلوار چلائی تو خدا نے مجھے حکم دیا کہ علی کی تلوار کو پکڑ لو تاکہ اس کی تلوار زمین چیر کر اس کے سور تک نہ پہنچ جائے، جس نے زمین کے بوجھ کو اٹھا رکھا ہے تاکہ زمین پھٹنے سے محفوظ رہ سکے۔ لہٰذا میں نے اللہ کے حکم سے علی کے تلوار کے کونے کو پکڑا تو اس کا وزن مجھے قوم لوط کے شہروں سے بھی زیادہ محسوس ہوا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد یہ تلوار آپ کے بیٹے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس رہی۔ میدان کربلا میں امام حسین ذوالفقار سے ہی یزیدیوں کو جہنم واصل کر رہے تھے۔ آپ کی شہادت کے بعد یہ تلوار آپ کے بیٹے امام زین العابدین کے پاس پہنچ گئی۔ اسی طرح آپ کی اولادوں میں یہ تلوار ایک سے دوسرے تک جاتی رہی، لیکن اس کے بعد ذوالفقار کہا گئی، اس کے بارے میں کوئی ثبوت نہیں ملتے۔ کچھ اتہاس کاروں نے لکھا ہے کہ یہ تلوار ایک وقت میں حضرت علی کی اولادوں میں عبداللہ ابن حسن کے پاس تھی۔ جب انہوں نے خلافت عباسیہ کے حکمران منصور کے خلاف بغاوت کی تو انہیں شہید کر کے یہ تلوار عباسیوں نے لے لیا۔ پھر جب قاہرہ میں فاطمیوں کی حکومت آئی تو یہ تلوار ان کے پاس آ گئی۔ اس کے بعد ترک عثمانیوں کو یہ مقدس تلوار ملی، جسے انہوں نے توپ کاپی میوزیم میں رکھ دیا۔ ذوالفقار حضرت علی کی تلوار کا نام ہے۔ یہ وہی تلوار ہے جس سے حضرت علی نے بہت سی لڑائی لڑی اور سبھی میں جیت حاصل کی، اور آپ بہت بڑے جنگجو کے طور پر ابھرے۔ ذوالفقار اس سمے کی بہت ہی الگ تلوار تھی، کیونکہ اس تلوار کی 2 نوک تھی اور بہت ہی تیز تھی، جس سے یہ عام تلواروں سے الگ تھی۔ کچھ روایتوں میں ہے کہ پیارے نبی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ تلوار حضرت علی کو جنگ کے درمیان دی تھی، اور کچھ میں یہ ذکر ہے کہ اللہ کے حکم سے حضرت جبرائیل امین نے پیارے نبی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو یہ تلوار دی، اور اس کے بعد آپ نے حضرت علی کو یہ تلوار دی۔ حضرت علی کے بعد یہ تلوار آپ کے پریوار میں ہی رہی، آپ کے خاندان والوں میں رہی۔ حضرت امام حسین نے اسی تلوار سے کربلا کی جنگ لڑی تھی۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ذوالفقار تلوار کے بارے میں یہ جو معلومات ہے وہ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کے پاس بھی کوئی معلومات ہے تو آپ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔